अस्सलाम वालेकुम। मैं कॉइन पेपर में हाजिर हूँ आज की अहम तरीन खबरों के साथ। क्रिप्टो से रिलेटेड बहुत अहम खबरें हैं, बल्कि हैपनिंग्स हो रही हैं और अजीब अजीब किस्म की हैपनिंग्स हो रही हैं क्रिप्टो मार्केट के अंदर। और इस किस्म के फंड जो मार्केट के अंदर क्रिएट हो रहे हैं वो आज से पहले कभी नहीं देखे गए। हिस्ट्री ऑफ क्रिप्टो और हिस्ट्री ऑफ आप ओवरऑल जो इकोनॉमी की जो सिचुएशन चल रही है उसके अंदर आज तक इस किस्म की हिस्ट्री हमने नहीं देखी कि इस किस्म के फर्ज क्रिएट हुए हों। और आज तो कमाल हो गया, जैसा कि आपने थंबनेल पर देख लिया होगा। हम उससे रिलेटेड आपको समझाते हैं जी हुआ क्या है असल में। जी आप न्यूज़ देख रहे हैं कॉइनडेक्स पर। यूएसडीसी स्टेबल कॉइन का आपको पता चला होगा कि कुछ दिन पहले जो इनका बैंक था, जो सिलिकॉन वैली बैंक था, अमेरिका में है ये सिलिकॉन वैली बैंक है। ये सबसे बड़ा आप इसको कह सकते हैं यूएसडीसी होल्डर था। इनके पास इनकी ट्रेजरी में सबसे ज़्यादा यूएसडीसी मौजूद था। तो यूएसडीसी ने जैसे ही खबर मार्केट के अंदर ये रिलीज़ हुई कि सिलिकॉन वैली बैंक जो है वो कोलैप्स हो गया है, तो यूएसडीसी के अंदर फंड क्रिएट हुआ। और आपने देखा जो बिटकॉइन का रिसेंट जो क्रिप्टो के अंदर भी एक फंड आपने देखा, और मार्केट के अंदर एक नॉर्मल रीटेस्ट से हटकर जो आपने फंड देखा और मार्केट ने डंप लिया था, उसकी एक वजह जो सिलिकॉन वैली बैंक भी था। तो यूएसए के हवाले से ये एक बैड बैड न्यूज़ आई और मार्केट्स ने ओवरऑल नेगेटिव बिहेव किया। और अब अभी साथ ही यूएसडीसी ने उसी दिन एक डंप लिया, और एक इंतहाई बड़ा डंप लिया, क्योंकि ये स्टेबल कॉइन है यूएसडीसी, बिल्कुल उसी तरह जैसे यूएसडीटी है या बीयूएसडी है। उसी तरह से यूएसडीसी एक स्टेबल कॉइन है जिसको हम डॉलर के तौर पर क्रिप्टो करेंसी के हवाले से यूज करते हैं। तो उसने 0.869 $1 पे मौजूद था। $1 क्योंकि स्टेबल कॉइन है, तो $1 से उसने डंप लिया, एक बहुत बड़ा डंप आया जो कि डंप गया 0.869। तो साथ ही एक बड़ा फंड क्रिएट हुआ और मार्केट के अंदर ओवरऑल मार्केट ने एक बेरिश मोड लिया। लेकिन रात को जो लेट नाइट मार्केट की क्लोजिंग के बाद यूएस स्टॉक जैसे क्लोज हुआ, उसके बाद बिटकॉइन के अंदर और यूएसडीसी के अंदर आपने एक बड़ी ज़बरदस्त रैली देखी और स्टेबिलिटी आई मार्केट के अंदर। क्यों स्टेबिलिटी आई? क्योंकि यूएस जो इंटरवीन किया, जो वैली बैंक था उसके हवाले से क्या इंटरवीन किया जी, ये हाईलाइटेड एरिया है, ये आप पढ़ सकते हैं। सिंगापुर बिटकॉइन एंड द अदर क्रिप्टो करेंसीज रैलीड ऑन मंडे after US authorities announced a plan to limit the fallout for the collapse of Silicon Valley Bank, and as cryptocurrency firm Circle assured investors its peg was secure। जी, तो उन्होंने कहा कि जो इनका क्योंकि ये बैंक है, तो उन्होंने कहा कि हम जो हमारी जो ट्रेजरी है, द यूएस ट्रेजरी एंड फेडरल रिजर्व है, वो अनाउंस करता है कि वो जो अपने उसके रिजर्व्स हैं, ट्रेजरी रिजर्व्स हैं, जो डिपॉजिट्स हैं, उनको वो इस बैंक के लिए ओपन करता है। ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ थी बैंक के हवाले से। और साथ ही क्योंकि जो वैली बैंक है, सिलिकॉन वैली बैंक है, वो साथ ही क्रिप्टो करेंसी फर्म को भी सर्कुलेट करता है, तो साथ ही यूएसडीसी ने भी एकदम से पंप लिया। और इस इतनी अहम और पॉजिटिव न्यूज़ ने फौरन इम्पैक्ट किया आफ्टर क्लोजिंग ऑफ यूएस स्टॉक, और एक बड़ी रैली आपने मार्केट के अंदर देखी जो कि एक्सपेक्टेड नहीं थी। आपने देखा बिटकॉइन ने नॉर्मली बड़ा ज़बरदस्त बिहेव किया, और बिटकॉइन रात लेट नाइट से पाकिस्तान टाइम के मुताबिक अच्छी और पॉजिटिव ग्रीन कैंडल्स दे रहा है, और बड़ा ज़बरदस्त किस्म का पंप आपने मार्केट में देखा। लेकिन यूएसडीसी को आपने देखा कि 0.86 से फौरन $1 को उसने टच किया। और अभी इस वक्त सूरत हाल ये है कि $1 से वो अबव जाने की सूरत हाल में इस वक्त मौजूद है। यूएसडीसी जो है वो किसी भी वक्त आप देखेंगे कि वो $1 क्रॉस करेगा और 1.1 तक जा सकता है। लेकिन यहाँ पर एक बड़ी क्रिएट हो जाएगी सिचुएशन, वो ये हो जाएगी कि जिन लोगों ने यूएसडीसी जो है वो 0.85 0.86 पर परचेज किया, क्या वो 1.1 पर उसको सेल नहीं करेंगे? मेरे नज़दीक अगर मेरा पॉइंट ऑफ व्यू आप लें और एक तज्जिया लें कॉइन पेपर का, तो उसके मुताबिक 1.1 और उसके आसपास जैसे ही यूएसडीसी आएगा, तो जो बड़े बड़े जो यूएसडीसी के होल्डर्स हैं वो इसको सेल प्रेशर करेंगे, वहाँ पर सेल होगा और वहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, और वहाँ से यूएसडीसी दोबारा $1 पर आएगा या 0. जी का जी का जी। तो ये पंप मैं आपको दिखाने से पहले न्यूज़ जो थंबनेल पर आपने देखी है, उससे पहले एक और न्यूज़ दे दूँ जी। रात को जैसे ही यूएस
جی جیسے ہی یو ایس نے خبر دی تو آپ نے دیکھا کہ ویل الرٹ آن ہوا، اور فوری طور پر یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ منٹ ہوئے، جو یہ برن کیا انہوں نے یو ایس ڈی سی ایک ہیوی اماؤنٹ، دین انہوں نے فوری طور پر اسی وقت ایک ہیوی اماؤنٹ جو ہے وہ منٹ ہوئی یو ایس ڈی سی ٹریجری کے اندر، پھر ایک اور بڑی اماؤنٹ ٹریجری کے اندر یو ایس ڈی سی منٹ ہوئی، اور جیسے ہی یہ 3 ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں، اہم ترین ٹرانزیکشنز تھی، جیسے ہی یہ 3 ٹرانزیکشنز کمپلیٹ ہوئی ہیں تو مارکیٹ نے ایک بڑا عجیب طریقے کا بالکل ایک مارکیٹ سے ہٹ کر ایک الگ قسم کا اس نے پمپ دکھایا، اور پمپ میں آپ کو دکھاتا ہوں بائنینس کے اوپر جی کیسا پمپ آیا جی. تو یہ آپ کے سامنے چارٹ اوپن ہے، بی ٹی سی یو ایس ڈی سی بائنینس. جی یہ آپ نے کینڈل دیکھی، یہ 4 آور کینڈلز ہیں، لیکن یہ 5 منٹ کا پمپ ہے یہ والا. اب یہ آپ دیکھیں ایگزیکٹ 50K پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پمپ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ ایک اس نے سپائک دی ہے، 5 منٹ سپائک تھی یہ، 50K کو بٹ کوائن ٹچ کیا، 50K پر بٹ کوائن نے ٹچ کیا، اور وہاں سے بٹ کوائن یہ 50K پر ٹچ کر کے نیچے فوری طور پر اسی ٹائم ایک سپائک دے کر واپس آ گیا، اور 22,300 پر آلموسٹ اس وقت ٹریڈ ہو رہا ہے. تو یہ ایک دم سے جو ہے مارکیٹ کے اندر اتنی زیادہ وولٹیلٹی آئی، اتنی زیادہ فلکچویشنز مارکیٹ کے اندر آ گئی، اتنی ہائی وولٹائل مارکیٹ ہوئی، اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلا کہ اس قسم کا پمپ آئے گا. اور جن کے ہوپس ہو کہ یہاں پر انہوں نے ایک لانگ ٹرم ہولڈ میں آرڈرز لگا رکھے ہوں گے کہیں نہ کہیں لوگوں نے، تو ان کے آرڈرز یقینی طور پر ہٹ ہوئے ہوں گے. اس کو کہتے ہیں جی جیک پاٹ. یہ ہے جیک پاٹ کرپٹو کا، جس کے بارے میں کوئی کچھ پریڈکٹ نہیں کر سکتا، انپریڈکٹیبل ہے یہ. تو آپ دیکھیں جی کہ کوئی سوچ سکتا ہے کہ بٹ کوائن 20,000 پر ٹریڈ ہو رہا ہے، اور ایک دم سے ایک یو ایس ڈی سی بٹ کوائن جو ہے وہ 50K پر ٹچ کرے اور ود ان منٹس واپس 22 پر آ جائے. جی یہ آپ کے سامنے ہے، یہ ہوا ہے رات کو، یہ 4 آور کینڈل ہے، اور یہ آپ کو دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے گیا ہے. جی تو ابھی صورتحال یہ ہے کہ ایک نیا فنڈ کریٹ ہو چکا ہے. نیا فنڈ کیا کریٹ ہو گیا ہے؟ نیا فنڈ یہ کریٹ ہو گیا ہے کہ سی زی بائنینس نے ابھی تھوڑی دیر پہلے انہوں نے ایک ٹویٹ کیا. ٹویٹ میں جی انہوں نے کہا کہ جو بی یو ایس ڈی کے حوالے سے فنڈ ہے، جو کہ امریکہ اسٹیٹ نے اس کے بی یو ایس ڈی کے اوپر ایک ایکشن لیا تھا، اور سی زی بائنینس نے بھی بی یو ایس ڈی کو کلیم کر دیا تھا کہ یہ جو کہ ان کا کوائن سمجھا جاتا ہے، لیکن انہوں نے یہ کلیم کیا کہ یہ ہمارا کوائن نہیں ہے، اور ہم نے اس کے اندر کوئی انویسٹمنٹ نہیں کی ہوئی. تاہم تمام دنیا یہی کہتی ہے کہ یہ بائنینس یو ایس ڈی ہے، بی یو ایس ڈی مطلب بائنینس یو ایس ڈی، لیکن وہ اس کو کلیم کرتے ہیں کہ یہ ہمارا نہیں ہے. لیکن ابھی انہوں نے ٹویٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ جو ہمارے ریمیننگ، یعنی کہ اس فنڈ کے بعد جو لاسٹ منتھ 1 ماہ پہلے آیا تھا، انہوں نے کہا اس کے بعد ہم نے جو ریمیننگ $1 بلین جو انڈسٹری ریکوری ایک انیشیٹو فنڈ ہوتا ہے کہ ریکوری کے طور پر ایک رکھتے ہیں کہ کسی قسم کا کوئی ایشو بنتا ہے تو اس کے لیے ایک ریکوری پہ ایک بیک اینڈ پہ ہمارے پاس کچھ اماؤنٹ موجود ہو. تو ان کے بعد جو $1 بلین بی یو ایس ڈی میں رہ گیا تھا، وہ بھی انہوں نے وہاں سے اٹھایا ہے اور اس کو وہاں سے وڈرا کیا ہے بی یو ایس ٹی سے، اور اس کو بٹ کوائن، بی این بی اور ایتھیریم کے اندر پلانٹ کر دیا ہے. یعنی کہ انہوں نے بی یو ایس ڈی سے ٹوٹل اپنی مارکیٹ کا جو سرمایہ وہ نکال کے بی ٹی سی، بی این بی اور ایتھیریم کے اندر انویسٹمنٹ کر دی ہے بائنینس نے. اس کے بعد سے بی یو ایس ڈی جو ہے اس کا فنڈ ایک الگ قسم کی شکل اختیار کر چکا ہے، اور اب بی یو ایس ڈی کے بارے میں آپ دیکھیں گے کہ وہ بھی ایک بڑا ڈمپ لیتا جا رہا ہے. اور ہوپس ہو کہ بائنینس اور بی یو ایس ڈی اس فنڈ سے کو بھی جو پہلے والے فنڈز کی طرح اس کو بھی وہ ٹیکل کر لیں گے. تو دیکھنا ہوگا کہ کیا کرتے ہیں بائنینس اور بی یو ایس ڈی. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.